नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाला रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इन्नल्लाहा तय्यिबुन ला यक़बलु इल्ला तय्यिबा व इन्नल्लाहा अमरल मुअमिनीन बिमा अमर बिहिल मुरसलीन फ़क़ाला या अय्युहर रुसुलु कुलू मिनत तय्यिबाति वअमलू सालिहा वक़ाल तआला या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम सुम्मा ज़करा अर्रजुला युतीलु सफ़र अशअसा अग़बरा यमुद्दु यदैहि इला समा या रब्बी व मतअमुहु हरामुन व मशरबुहु हरामुन व मलबसुहु हरामुन व गुज़िया बिल हराम फ़अन्ना युस्तजाबु लिज़ालिक। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला पाकीज़ा हैं और वो सिर्फ़ पाकीज़ा माल ही को कबूल करते हैं। और अल्लाह ताला ने मोमिनीन को इस बात का हुक्म दिया जिसका उसने रसूलों को हुक्म दिया है। चुनाचे उसने फरमाया, ए पैगम्बरों, पाकीज़ा रोज़ी खाओ और नेक अमल करो। और मोमिनीन को ख़िताब करते हुए उसने कहा कि ए अहले ईमान, जो पाक और हलाल चीज़ें हमने तुमको बख्शी हैं वो खाओ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऐसे आदमी का ज़िक्र किया जो लंबी मुसाफत तय करके मुक़द्दस मकाम पर आता है, गुबार से अटा हुआ है, बड़ा गंदा हाल है, गर्द आलूद है, और अपने दोनों हाथ आसमां की तरफ फैला कर कहता है, ए मेरे रब, ए मेरे या रब, ए मेरे रब, और दुआएं मांगता है। हालांकि उसका खाना हराम का है, उसका पीना हराम का है, उसका लिबास हराम का है और हराम पर ही वो पला है। तो ऐसे शख्स की दुआ क्यों कर कबूल हो सकती है? मोहतरम नाज़रीन, मैंने आपके सामने एक हदीस बयान की है जो कि मैंने मुस्लिम शरीफ से ली है, जिसके रावी हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हैं। इस हदीस में अल्लाह ताला पाक हैं और पाकीज़ा चीज़ को वो पसंद फरमाते हैं। तो इसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला की मोमिनों को जो हुक्म दिया था उसका ज़िक्र किया, रसूलों को हुक्म दिया उसका ज़िक्र किया कि पाकीज़ा रोज़ी खाओ और नेक अमल करो। और अहले ईमान, जो पाक और हलाल चीज़ें हमने तुमको बख्शिया वो खाओ, अल्लाह ताला ने अपनी आयात मुबारका में फरमाया। अब यहाँ पर अल्लाह के रसूल ने उस शख्स का ज़िक्र किया जो बड़ी मुसाफत तय करके आता है, परागंदा हाल है, युतीलु सफ़, बड़ी मुसाफत करके आता है, अशअसा अग़बरा, परागंदा हाल है, बिखरे बाल है, उलझी तबीयत है, यमुद्दु यदैहि, अपने हाथ फैलाए जा रहा, फैलाता है, इला समाए, आसमां की तरफ अपने हाथ फैलाए जा रहा, या रब्बी या रब्बी। अब यहाँ ये 3-4 बातें बता दी, मतअम, मशरब और मलबस, और फिर उसकी जो परवरिश हराम की 4 बातें बताई। कहा व मतअमुहु हरामुन, उसका खाना हराम का था, उसने हलाल की कमाई नहीं कमाई थी। व मशरबुहु हरामुन, उसका पीना भी हराम है। व मलबसुहु हरामुन, उसका पहनना हराम का, उसने सारी लूट खसूट की कमाई से अपना खाना पीना और पहनना बनाया था। वह गुज़िया बिल हराम, उसकी सारी परवरिश हराम पर हुई है। एक हदीस में कैफ़ युस्तजाबु दुआ, उसकी दुआ कैसे कबूल होगी। इस हदीस में फ़अन्ना युस्तजाबु लिज़ालिक, ये किस तरह दुआ उसकी कबूल होगी? उसका खाना हराम का है, उसका पहनना हराम का है, उसका पीना हराम का है, वो हराम की कमाई से अपने आप को परवरिश कर रहा है। तो मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह ताला हराम की कमाई से हासिल होने वाले रिज़्क़ का असर दुआओं में नहीं डालता। अगर आप चाहते हैं, अगर हम में कोई कमज़ोरियां हैं, मैं अपनी बात करता हूं, हमें अपनी कमज़ोरियों को बाहर निकालना है। फिर हम अगर हराम खा के दुआ मांगते हैं तो हराम की कमाई से
ملی ہوئی سانسیں، چلتا ہوا خون، گردش کرتی ہوئی یہ ہمارے جسم کی رگیں، ہمارے قوت بازو، یہ سب اگر حرام کی ہیں تو چاہے جتنا اللہ کے سامنے گڑ گڑا لیں، جتنا زور لگا لیں، کھانا حرام کا ہو، پینا حرام کا ہو، پہننا حرام کا ہو، پرورش حرام کی ہو، کیف یستجاب الدعاء فانا یستجاب لذالک، دعا کیسے قبول ہوگی؟ اور اکثر و بیشتر دیکھا گیا ہے اگر ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی تو پھر ہم اپنی روزی پر ہمیں نظر ثانی کرنی پڑے گی کہ ہماری روزی کوئی ایسی تو نہیں ہے کہ وہ طیب نہ ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ ان اللہ طیب، اللہ پاک ہیں، لا یقبل الا طیبا، پاکیزہ چیز کے علاوہ وہ پسند۔ ہمارا جسم پاکیزہ نہیں ہے، ہماری غذا پاکیزہ نہیں ہے، ہمارا لباس پاکیزہ نہیں ہے، ہمارا پینا، جیسے ہم کہتے ہیں چائے پانی پی لیں آپ، تو یہ چائے پانی جو ہم کسی کو کام نکالنے کے لیے دیتے ہیں تو یہ حرام ہوتا ہے، یہ ہمیں کوئی حق حاصل نہیں ہے۔ ہم اگر کسی ایسی جاب پر بیٹھے ہیں جہاں پر ہمارے اختیارات ہیں تو ہم اپنے اختیارات کو چائے پانی میں نہ ملا دیں، آپ اپنی اصل روزی کو، نیک روزی کو، طیب روزی کو ناپاک نہ کریں۔ میرے بھائیوں، آخرت بہت مشکل ہے، جب موت آ جاتی ہے پھر انسان کو ایک دقیقہ بھی نہیں ملتا، پھر انسان پچھتاتا ہے کہ یا لیتنی کنت ترابا، کاش میں مٹی ہوتا، میں انسان ہوتا ہی نہ، میرا حساب ہی نہ ہوتا۔ تو پھر ایسا نہ ہو کہ ہمیں بھی یہ کہنا پڑ جائے یا لیتنی کنت ترابا، کاش میں مٹی ہوتا۔ میرے بھائیوں، قبر کی گھاٹی بہت مشکل ہے، بہت اندھیری ہے، معاشر کے دن کا حساب کتاب بہت مشکل ہے۔ وہاں رشوت خور جج نہیں ہوگا، وہاں وکلا نہیں ہوں گے بڑی بڑی فیسیں لے کے اور آپ کا جناب بڑا کیس کہیں گے جی میں آپ کو کامیاب کرا دوں گا۔ وہاں کسی کی جرت نہیں ہوگی، کوئی بول ہی نہیں سکے گا، جس کو اللہ کی اجازت ہوگی وہی بولے گا، اور انصاف کے سوا کچھ نہیں ہوگا۔ ہم دنیا میں اگر اپنی چالاکیوں سے چھوٹ جاتے ہیں، لیکن یاد رکھنا قیامت کے دن ہماری چالاکیاں کام نہیں آئیں گی۔ وہ بڑی حسیب ذات ہے، وہ بڑی باریک بین ذات ہے، وہ ایک ایک لمحے کا حساب لے گا، وہ ایک ایک لقمے کا حساب لے گا، وہ جسم کے ہر حصے کا حساب لے گا۔ اللہ ہمیں اپنی رحمت سے بے حساب جنت الفردوس میں زندگی کے بعد ہمیں جنت کے راستے پہ لگانا۔ اے اللہ ہمیں ہماری آخرت بہتر بنانا یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے توفیق اور تائید، اچھے عمل کے توفیق اور تائید، اور روزی حلال، اللہ ہمیں حلال روزی کمانے کی توفیق اور تائید دے تاکہ اس سے ہماری آخرت بن سکے، ہماری عبادت سنور سکے، ہمیں ثواب کی دنیا میں کچھ مل سکے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔